अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 24वां पारा सूरह जुमर आयत नंबर 32। पहले तर्जुमा देख लीजिएगा, दूसरी मर्तबा मुख्तसर तफसीर के साथ। फमन पस कौन है, अज़लमु बड़ा जालिम, मिम्मन उस शख्स से, कज़ब अल्लाह जिसने झूठ बोला अल्लाह पर, वकज़्ज़बा वकज़्ज़बा बाब तफ़ाइल है और उसने झुटलाया। कज़बा झूठ बोला, कज़्ज़बा झुटलाया, बिस्सिद्क़ के सच्चाई को, इद जाअहू जब वो उसके पास आई। अलैसा क्या नहीं है, फी जहन्नमा जहन्नम में, मस्वन ठिकाना, लिल काफिरीन काफरों के लिए। ये इंजाम के तौर पर बताए। वल्लदी और वो, जा जो आया, बिस्सिद के सच्चाई के साथ, वसद्दका बिही और तस्दीक की उस सच्चाई की, उलाइका हुमुल मुत्तकून यही लोग सच्चे हैं। लहुम उनके लिए, माँ वो चीज है, यशाऊना जो वो चाहेंगे, आइंदा रब्बिहिम उनके रब के पास यानी आखिरत। ज़ालिका ये जज़ाउल मुहसिनीन नेकी करने वालों का बदला है। ये फरीक सानी के लिए दो फरीक ऊपर जिक्र हो गए। लियुकफ्फिरुल्लाहु ये भी फरीक सानी से ही मुताल्लिक है, ताकि दूर कर दे अल्लाह आनुम उनसे, अस्वा बुराई बुराई, अल्लदी उसके आमिलू जो उन्होंने अमल किए, यानी छोटी मोटी जो उनसे गलतियां कोताहियां उनको अल्लाह पाक दूर कर दे। वयज्जिया और बदला दे हम उनको, अजरहुम उनका अजर, बेअहसन बेहतरीन, अल्लदी वो, कानो या मालूम जो वो अमल किया करते थे। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन आबदा क्या नहीं है अल्लाह काफी अपने बंदे के लिए। युखव्विफूना डराते हैं वो का आपको, बिल्लदी उससे, मिन दूनिही जो उसके अलावा है। वमन युद्लिलिल्लाहु पर जिसको गुमराह करे अल्लाह, फमा लहू मिन हाद बस नहीं है कोई उसको हिदायत देने वाला। वमन यहदिल्लाह वमन यहदिल्लाह और बस जिसको हिदायत दे अल्लाह, फमा लहू मिन मुदिल बस नहीं है कोई उसको गुमराह करने वाला। अलैहिस्सलाहु बिअज़ीज़िन ज़िंतिक़ाम और नहीं है अल्लाह तबारक व ताला, क्या नहीं है अल्लाह ताला, बिअज़ीज़िन जबरदस्त, ज़िंतिक़ाम और इंतकाम लेने वाला। वाला इन और अगर ये दलील है, वाला इन अगर सअलता आप पूछे हो उनसे, मन कौन है, खलक समावात वल अर्द जिसने पैदा किया आसमानों और जमीनों को, तो जवाब देंगे, ला यकूलुन्ना तो अलबत्ता जरूर बजरूर वो कहेंगे, जवाब देंगे, अल्लाह कि जमीन आसमान को अल्लाह ने ही पैदा किया। कुल ए मेरे पैगंबर कह दीजिए, आराई तुम इनसे जरा, कुल मुतलक है, कुल जरा कह दीजिए, जरा सवाल कीजिए आप, आराई तुम जरा बतलाओ ना भाई, माँ उनके बारे में, तदउना जिनको तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते, जरा उनके बारे में बतलाओ। इन अरादा इन अगर अरादा इरादा कर ले, नी मेरे साथ, अल्लाह अल्लाह, बेदुर्रिन कोई तकलीफ देने का, हल हुन्ना का शिफा, हल क्या, हुन्ना वो जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो वो सब हुन्ना में शामिल है, का शिफा तो दूर कर सकते हैं, दुर्र ही उस तकलीफ को, आओ या अरादा इरादा कर ले वो अल्लाह, नी मेरे साथ रहमतिन अपनी रहमत पहुंचाने का, हल हुन्ना कल कोई है उन तमाम अल्लाह के अलावा जिनको तुम पुकारते हो, मुमसिकात कि रोक दे रहमती ही उसकी रहमत को। कुल कह दीजिए, हस्बी अल्लाह काफी है मुझे मेरा अल्लाह, अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून भरोसा करे मेरे ऊपर भरोसा करने वाले, यानी भरोसा करें
यतवक्कल। कुल कह दीजिए या कौम, ए मेरी कौम, इअमलू, काम करो, अला मकानतिकुम, अपनी जगहों पर, इन्नी, बेशक मैं, आमिलुन, काम करने वाला हूँ, फसौफ तअलमून, बस अनकरीब तुम जान लोगे, मैं यअती, कौन है जो लाता है आदाब नादाब, युखजी, रुसवा करने वाला, वह यहिल्लु, और वो उतरेगा अली उस पर, आदाब मुकीम, हमेशा का आजाब। इन्ना, बेशक, अनजलना अलैकल किताबा, हमने उतारी अलैका पर अल किताबा, किताब, लिन्नास से लोगों के लिए, बिल हक के, और वो किताब हक के साथ आई है, इजहार हक के लिए। फमन, पस वो शख्स, एहतदा, जिसने इससे रहनुमाई पाई, फले नफसी, तो इसका फायदा उसको अपने आप को है। वमन दल्ला, और जो गुमराह हुआ, फ़इन्नमा यदिल्लु, बेशक उसकी गुमराही का वबाल अलैहा, उसी पर होगा। वमा अंता, और ए मेरे पैगंबर, आप नहीं है, अलैहिम, उन पर, बेवकील, कोई मसूल, कोई जिम्मेदार, कि भाई जिम्मेदारी आपकी नहीं, आपका काम है दावत पहुंचाना। एक मरतबा फिर देख लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले इस सूरत का खुलासा में गुजर का, दो फरीक थे, एक मानने वाले, एक ना मानने वाले। मानने वाले यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा कराम, और ना मानने वाले मुखालिफिन, तो दोनों के इंजाम का जिक्र है। अब यहाँ से पहले फामन अवलमों से इंजाम अव्वल है, यानी ना मानने वालों में से फरीक अव्वल का जिक्र है। अव्वल फरीक, फमन, पस कौन ज्यादा जालिम, में मनुष्य से, कदब अल्लाह, जो दो काम करता है, इससे भी बड़ा कोई जालिम होगा? क्या इससे बड़ा कोई जालिम नहीं। एक, कदब अल्लाह, झूठ बांधता है अल्लाह पर, जैसे कि पिछले रुकू में गुजर चुका था कि ये कहते हैं कि जी ये अल्लाह ने नीचे नीचे बनाए हुए हैं, तो अल्लाह ने इनको अख्तियारात दिए हुए हैं, तो वो अल्लाह के साथ दूसरों को शरीक करता है, और साथ कहता है कि अल्लाह ने इनको अख्तियारात दिए। कदब अल्लाह, ये झूठ। वह कदब बिस्सिद्क़ि इज़ जाअ, और ये सच्ची बात उसको जुटलाता है। सच्ची बात से दो मुराद, नंबर एक कुरान, और दूसरा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो आए तो यानी कुरान आया, सच्ची बात थी, जुटला दी। यकद्दबा बिस्सिद के, इसने जुटलाया सिद्ध किसको, आप सल्लम की नबूवत सच्ची है, इज़ जाओ, जब वो आए इसने इनकार कर दिया उससे। तो आगे अलैहिस्सलाहु अलैहिस्सफी जहन्नम मथवल लिल काफिरीन, तो पीछे गुजर चुका था, ये उसी की तशरीह है, कहा कोई बात नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा था कि मैं जहन्नम से भरूंगा पीछे शैतान और उससे लूंगा, उसकी वजाहत कर दी, अलैहिस्सफी जहन्नम मथवल लिल काफिरीन। हदीस शरीफ में आता है कि एक पत्थर जो जहन्नम के किनारे कई बड़ा वजनी होगा, वो जहन्नम के किनारे से फेंका जाएगा, कई सौ साल उसको गुजर गए, वो नीचे जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, और जहन्नम की तय नहीं आई। अल्लाह पाक ने कहा कि मैं जहन्नम को शैतान और उसके अवालिम के साथ भर दूंगा। क्या इस पर तुम्हें ताज्जुब है? ये भी अलैसा फी जहन्नम मथवन लिल काफिरीन, क्या जहन्नम छोटी है कि उसमें जगह नहीं है, ये उसी में जाएंगे? जैसे कभी कभी ये बड़ा जबरदस्त किस्म का जुमला है, ऐसे जो है, जो आम हमारी उर्दू जबान में भी या दूसरी जबान में कहते हैं कि क्या तुम समझते हो कि हमारे पास और कोई चीज नहीं है? कहा ये जहन्नम छोटी नहीं, और भी है, डाल देंगे उसमें। वल्लदी जा बिसिद के वसद्दका बिही, ये फरीक सानी के बारे में है, जो तस्दीक करने वाले, मानने वाले। वल्लदी जा बिसिद के, इससे दो कौल मुराद है, जो आया सच्चाई के साथ, अजीज जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुराद है। वसद्दक बिही, तो इससे मुराद पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। दूसरा कौल है जा बिसिद के, इससे मुराद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आप सल्लम आए सिद्ध के साथ, यानी किताबुल्लाह के साथ। वसद्दक बिही, और इसकी या इसका बिस्सित के मुराद खत्म नबूवत के साथ, रिसालत के साथ। वसद्दक बिही, और इसकी तस्दीक की किसने, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने। तो सद्दक बिही, इसी से उनका लक़ब पड़ा अबू बकर सिद्दीक, सिद्दीक का लक़ब। उलाइक हुमुल मुत्तकून, और यही ये तकवे वाले। बाद ने कहा सद्दक बिही से मुराद आम मोमिन है। लहुम, अब इनके लिए क्या होगा, लहुम उनके लिए, मा यशाऊना, जो वो चाहेंगे, इंद रब्बिहिम, इनके यहाँ रब, ऊपर वालों के लिए कहा जहन्नम में जाएंगे, जहां, और पिछले रुकू दोनों में जहन्नम के बारे में बात हुई, कहा यहाँ इनको जो है जो चाहेंगे, इंद रब्बिहिम,
ان کے رب کیا ملے گا۔ ذالک جزاء المحسنین، اللہ کہتا ہے انہوں نے کل نیکیاں کی تھی، یہ اس کا بدلہ ہے۔ یا اللہ کبھی کبھی کوئی خطائیں بھی کی ہوں گی، اور نیک لوگوں کی، بڑے جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان کی چھوٹی خطائیں بھی بڑی ہوتی ہیں، ان کی چھوٹی نیکیاں بھی بڑی ہوتی ہیں، اس لیے اس میں تفضیل کا استعمال کیا، لیکفر اللہ، تاکہ اللہ دور کر دے عنہم ان سے، اسوا، اس کا مراد نہیں کہ گناہ بہت بڑے کیے تھے، کبھی بڑے لوگوں کے چھوٹے گناہ بھی بڑے شمار ہوتے ہیں عام لوگوں کے نزد۔ دیکھیں نا، ایک عام آدمی غلطی کرتا ہے تو اس کو کوئی نوٹس نہیں کرتا، لیکن اس کو کہ عالم اور علماء بھی بڑا کر رہا ہے، چھوٹی سی غلطی ہو سب کو تو وہ رے دیکھ ملا بھی یہ کرتا ہے، یہ تو بڑے علماء کی، مشائخ کی چھوٹی غلطی بھی عوام کے نزدیک بڑی شمار کی جاتی ہے۔ کَأَسْوَ الَّذِي عَمِلُوا، جن کو تم بڑی شمار کرتے ہو، اللہ کہتے ہیں میں ان کو بھی دور کر دوں گا۔ وَيَجْزِيَهُمْ، اور بدلے دوں گا ان کو، اجرہم، ان کے بدلے اجر کا، بے احسن، بہترین، یہ بھی اس میں تفضیل کیا، دونوں مطلب کہ بڑے لوگوں کی چھوٹی نیکی بڑی، یا بعض چھوٹے لوگ ہیں، انہوں نے نیکی کی ہیں چھوٹی چھوٹی ہیں، اللہ کہتے ہیں میں ان کو بھی بڑی اجر دوں گا۔ کانوا یعملون، جو عمل کرتے تھے۔ علیہ اللہ بکافٍ عبدا، یہ تسلی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ارے یہ پاگل لوگ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈراتے ہیں، اور یہ ڈراتے کیسے تھے کہ کہتے تھے کہ دیکھو تم ہمارے خداؤں کے خلاف بول رہے ہو نا، زبان درازی کر رہے ہو، کسی دن ان کی مار پڑ جائے گی تجھے۔ مشرکین مکہ نہ کہتے تھے یہ اوبر، لات، عزا، منا، ان کے بارے میں تم زبان درازی کرتے ہو، پلے یعنی ان کو برا بلا کہتے ہو، تو ان کی جو ہے نا بدوا لگ جائے گی آپ کو، ان کی جو ہے وہ پڑ جائے گی جو ان کے آپ توہین کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کا علیہ اللہ، کا نہیں ہے اللہ بِكَافٍ عَبْدًا، کافی اپنے بندے کو، وَيُخَوِّفُونَكَ، اور ڈراتے ہیں آپ کو، بِالَّذِينَ، ان سے، من دونی، جو اللہ کے سوائے، جو ان کے معبود اپڑ دپڑ کپڑ جتنے بھی بنائے ہوئے تھے ان سے ڈراتے تھے۔ اور آج کے دور میں قیامت تک بھی ایسے ہوتا ہے کہ اہل ایمان والوں کو جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ڈراتے ہیں کہ نہیں یہ مختلف قسم کے، آج کل تو اللہ پاک معاف کرے مسلمانوں کی عجیب حالت ہے، اتنے مقبرے بنا دیے اور اتنے پیر بنا دیے اور کافی سارے اختیارات ان کو دے دیے۔ جیسے کہ آج ایک بیان تھا، اور بہت بڑے عالم دین ہے، ایک مکتبہ فکر کے، وہ کہنے لگے کہ غوث زاروی صاحب نہیں، غوث جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو غوث اعظم کہتے ہیں، کہ انہوں نے ایک جو وہ ایک جنگ تھی، اس میں سب سے زیادہ جو یہودیوں کو مارا ہے، لیکن نام ہٹلر کا لے لیا گیا، حالانکہ مارے تو اس نے تھے۔ تو ایسی عجیب عجیب حرکات کی جاتی ہیں۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، اور جس کو گمراہ کرے اللہ، فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، نہیں ہے اس کو کوئی ہدایت دینے والا۔ کہا جس کو اللہ گمراہ کر دے وہ ایسی الٹی سیدھے باتیں کرے گا، اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، بالکل واضح باتیں، لیکن اس کی آنکھوں میں پردہ ہوگا، ایسی الٹی سیدھی جھانک رہا ہوگا۔ وَمَن يَهْدِ اللَّهُ، اور جس کو ہدایت دے اللہ، فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍّ، بس نہیں ہے کوئی اس کو گمراہ کرنے والا، اور جس کو ہدایت مل جائے ساری دنیا لگ جائے اس کو گمراہ نہیں کر سکتی۔ وَلَيْسَ اللَّهُ، عَلَيْسَ اللَّهُ، کہ نہیں اللہ بعزیز، زبردست، کہ اپنے بندے کی مدد کر سکتا ہے، انتقام اور اس کا بدلہ بھی لے سکتا ہے۔ والا انسان، یہ دلیل عقلی ہے کہ بھئی یہ جو معبود اللہ کے علاوہ مانتے ہیں، ذرا ان سے یہ تو پوچھو کہ زمین آسمان کو کس نے پیدا کیا ہے؟ کہا بالکل دو ٹوک کے دیں گے کہ اللہ نے کیا ہے۔ تو بھائی اتنے بڑے بڑے کام جب اللہ نے کیے تو چھوٹے چھوٹے کام بھی وہ اللہ کر سکتا ہے، اس کے لیے کسی کو اللہ کے ساتھ شریک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ قل کہہ دیے آرائیتم، بھلا بتلاؤ تم، ما تدعون من دون اللہ، جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، ان ارادیانی، اگر ارادہ کر لے میرے ساتھ اللہ بضر، کوئی تکلیف، حل ہن کاشفات ضر، کیا وہ دور کر سکتے ہو اس کو؟ کہ اللہ کسی کو تکلیف دینا چاہے، سارے مل جائیں، ساری طاقتیں، ساری ٹیکنالوجی، ساری سائنس جمع کر دیں، اس تکلیف کو روک نہیں سکتے۔ ایک ظالم نے بڑا ظلم کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور بہت کچھ اس کی اللہ پاک جان لے، لیکن نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہ تم نے جو ہے بہت لوگوں پر ظلم کیا ہے، اور ظلم کا بدلہ اللہ پاک دکھاتے ہیں، اور اس کو ایسی بیماری میں مبتلا کیا کہ وہ پھر آخر تک اس کی حالت کیا رہی، اللہ اعلم۔ تو کہتے ہیں کہ اگر اللہ کسی بیماری میں کسی کو مبتلا کر لے تو کوئی اس کو دور نہیں کر سکتا، اور یعنی یا ارادہ کرے ویسا اللہ رحمت حل ممسکات اور رحمتی،
تو کیا وہ اس رحمت کو روک سکتے ہیں؟ تو یہاں دو لفظ استعمال کیے ہیں، ہن کاشفات دور کرنا، ہن ممسکات اور روکنا۔ یہ مونس کا صیغہ کیوں استعمال کیا؟ تو بعض مفسرین نے کہا کہ یہ اس طرف بھی اشارہ کیا کہ کمزور اتنے ہیں کہ جس طرح دو صنف میں ایک مرد ایک عورت ہے، تو عورت صنف نازک ہے، وہ کمزور ہے مرد کے مقابلے میں، جسمانی اعضاء کے لحاظ سے، طاقت قوت کے لحاظ سے۔ کہا یہ خدا بھی اسی طرح کمزور ہے کہ ان میں کچھ بھی ہمت نہیں۔ قل کہہ دیجیے حسبی اللہ، میرے لیے میرا اللہ کافی، علیہ یتوکل المتوکلون، لہذا بھروسہ کریں اس پر بھروسہ کرنے والے، توکل اللہ پر اور نے۔ قل کہہ دیجیے یا قومی، اے میری قوم، اعملوا علی مکانتکم، اب یہاں سے کہا کہ اپنا اپنا کام کرو گے، اپنا اپنا کام کرے، کوئی کسی کو وہ نہیں کرے، یہ زجر ہے کہ بھائی اپنا اپنا کام کرو۔ عالم انی عامل، میں بھی اپنی فساؤ تعلم، ابھی قریب میں دیکھ لیں گے، میں آتی آدم یخزی، کہ کس پر آتا ہے عذاب جو اس کو رسوا کرنے والا، ویحل علیہ، اور وہ عذاب اس پر اترے گا، عذاب مہین، اور ہمیشہ رہے گا، مراد آخرت ہے۔ انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، اے میرے پیغمبر، یہ دلیل وحی ہے کہ ہم نے اتاری آپ کی طرف کتاب اور وہ حق کے ساتھ ہے۔ فمن اہتدی، پس جس نے ہدایت پائی اس کتاب، فلنفسی، فائدہ اس کا اپنا ہے، آخرت میں انعامات، ایوارڈ، دنیا میں بھی اس کو، ومن ضل، اور جو گمراہ ہوا، فانما یضل علیہا، تو اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے۔ لہذا کوئی ہدایت پائے تو اپنے لیے، اللہ کو اس کی ہدایت سے بھی کوئی فائدہ نہیں، گمراہ ہوا تو اس کی گمراہی سے اللہ کا نقصان نہیں، نہ فائدہ نہ نقصان، اپنے ہی ہے۔ وما انت علی، اور میرے پیغمبر آپ زیادہ پریشان نہ ہو، آپ ذمہ دار نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کو سیکھنے سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس قرآن کو میرے اور آپ کے لیے آخرت میں ذخیرہ بنا دے، اور ایسا شفیع بنا دے کہ یہ ایسی سفارش کرے جو اللہ کے یہاں قبول اور مقبول ہو۔ السلام علیکم۔